बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाह के नाम से शुरू जो बहुत बड़ा मेहरबान नहायत रहम करने वाला है। अस्सलाम वालेकुम मेरी यूट्यूब फैमिली, आप सब कैसे? उम्मीद है कि आप सब ठीक होंगे। अल्हम्दुलिल्लाह भी ठीक है। अल्लाह पाक से मेरी दुआ है कि अल्लाह ताला सबको सलामत रखे, आबाद रखे, खुशियों से दामन भर दे और हर किस्म की परेशानी दुख तकलीफ़ से महफूज रखे। आमीन सुम्मा आमीन अल्लाहुम्मा आमीन। तो चलते हैं जी आज के व्लॉग की तरफ। व्लॉग में मैं जो कुछ आपको दिखाने और बताने जा रही हूँ, यकीन मानिए अगर इस बात पे आप अमल करेंगी ना तो आपकी जो ज़िंदगी है ना वो संवर जाएगी। वैसे भी आपको पता है कि मैं ऐसी चीज़ें और वजीफ़े आपको बताती रहती हूँ जिससे आपकी ज़िंदगी बहुत आसान और दीन दुनिया दोनों ही कामयाब गुजर जाता है और इंशाअल्लाह अल्लाह ताला हमें दोनों जानों में कामयाबी अता फरमाएगा इंशाअल्लाह। तो जो मैं आपको बताने जा रही हूँ उसमें सबसे पहले तो आपको बता दूँ कि अपने आप का ख़्याल रखना मत छोड़ें। अपना ख़्याल लाज़मी रखें। जिस तरह आप अपना ख़्याल रख सकती हैं इस तरह कोई भी आपका ख़्याल नहीं रखेगा। जैसे हम औरतें अपने हस्बैंड का बहुत ख़्याल रखती हैं, चाहे उनके कपड़े, जूते, खाना पीना होना, तो हम बहुत ही अच्छे तरीके से ख़्याल रखती हैं क्योंकि हमारे घर का सरबराह होता है। हमारे घर की जैसे छत होती है वैसे ही हस्बैंड हमारे लिए छत होता है। इज़्ज़त के बाइस इज़्ज़त जो बनाने वाली चीज़ें होती है उसमें एक हस्बैंड भी है कि अल्लाह ताला ने हमें ना दुनिया में ऐसी चीज़ें अता फ़रमाई जिससे हमारी इज़्ज़त बढ़ती है, वो हमारा हस्बैंड भी है। वो इज़्ज़त हमारी बनवाए तो माशरे में बहुत ज़्यादा इज़्ज़त बन सकती है। अगर ख़राब करने पे आए तो यकीन मानिए एक सेकंड नहीं लगता, मियाँ जो है ना वो इज़्ज़त औरत की ख़राब करके रख देता है। तो हम क्या सोचती हैं कि हमारी जो है ना, जैसे हम इसका ख़्याल रखती हैं ना अपने हस्बैंड का, इसी तरह ही हमारा ख़्याल रखेगा। ऐसा नहीं होता, जो होता है ना मियाँ वो कहता है मैंने बीवी को इसीलिए शादी मैंने की है इसीलिए मैं अपनी बीवी को घर लाया हूँ वो मेरा ख़्याल रखे। ये नहीं कहता कि मैं भी इसका ख़्याल रखूँगा, नहीं, वो कहता है कि ये मेरा ख़्याल रखे, मेरे कपड़े, जूते, खाने पीने हर चीज़ का ख़्याल रखे। तो औरत का कौन ख़्याल रखेगा? अपना ख़्याल ख़ुद नहीं रखेगी तो क्या करेगी कि जल्दी जल्दी ही बूढ़ी हो जाएगी और उसका कोई ख़्याल नहीं रखता। तो इसलिए वो अपने दिन ब दिन नहीं ना वो जो अपनी उम्र है ना वो खोती चली जाती है और बूढ़ी बूढ़ी होती चली जाती है। तो मैं आज आपको बताऊंगी कि इंशाअल्लाह आप उस पे अमल करेंगी तो कामयाब रहेंगी। सबसे पहले जब उठे नमाज़ पढ़े तो अपनी साथ साथ स्किन केयर जो है ना लाजमी किया करें। अपने बालों को समेट लिया करें और वजीफ़ा मैं बताऊंगी कि जो आपके घर में आपकी ज़िंदगी में सुकून लाएगा, तो नोट करते रहें। और अपना ख़्याल किस तरह रखना है कि खाने पीने की लाजमी ख्याल रखा करें। सुबह उठ के थोड़ी हल्की फुल्की जो होती है ना वो वॉक ज़रूर किया करें, कम अज़ कम 15 से 20 मिनट के लिए अपने लिए वॉक के लिए टाइम निकाला करें। और मैंने आपको बताया कि क्या चीज़ें हैं जो इस्तेमाल करें सुबह खाली पेट, तो वज़न भी कम होता है और सेहत में भी बहुत ही कामयाबी मिलती है। तो आज मेरी दोस्त आ रही थी तो उसके लिए मैं जो कुछ बना रही थी वो आपको दिखा रही हूँ। ये पपीता आपके सामने मैंने काटा, बताने की ज़रूरत नहीं है। अगर ये भी पपीता भी आप इस्तेमाल करेंगी खाने में भी और लगाने में भी, तो यकीन माने खाने में आपके जो होती है अंदरूनी चीज़ें वो दुरुस्त से करेगा और जो बैरूनी चीज़ें जैसे मुंह है, हाथ है, जिसमें आप इसका फेस वॉश बना सकती हैं, साबुन बना सकती हैं। आप इसको मुंह पे डायरेक्ट भी लगा सकती हैं अगर कुछ इसे इस्तेमाल करना चाहती हैं। अगर आपने पूछना है मैं कैसे इस्तेमाल करती हूँ तो लाजमी कमेंट में बताइएगा, तो मैं इंशाल्लाह आपको बताऊँगी कि पपीता मैं क्यों ज़्यादा इस्तेमाल करती हूँ, चाट में भी वैसे भी। अब देखिए कि मैं काट रही हूँ और साथ साथ मेरा दिल कर रहा था, मैं खा भी रही थी और बच्चों को भी मैंने आदत बनाई हुई है वो खाएं। ये जिगर के लिए बहुत बेस्ट होता है। तो ये पक्का पपीता भी इस्तेमाल होता है और कच्चा पपीता भी। मैंने आपको काफ़ी दफ़ा बताया है कि मैं अचार भी उसका डालती हूँ और उसको सुखा के उसका पाउडर भी बना लेती हूँ। तो इंशाल्लाह आहिस्ता आहिस्ता आपको बताती रहूँगी। मेरे पास इतना टाइम नहीं होता कि मैं रोज़ाना ही वीडियो को अपलोड करूँ, टाइम बहुत कम होता है, लेकिन कोशिश करती हूँ कि आपके साथ रब्ता जुड़ा रहे। अब आती हूँ जी केयर, तो आपको मैंने बता दी खाने में भी अपनी केयर करें और पीने भी और लगाने में भी अपनी केयर करके साफ़ सुथरा रह के अपनी उम्र को अपनी उम्र से थोड़ा लगवा सकती हैं। यानी उम्र थोड़ी हो सकती है आपकी जिस तरह की आप जवान लग सकती है। ये नहीं कि आपकी उम्र में काम करवा रही हूँ, मेरा मतलब है कि जैसे आप 50 साल के तो 30 साल की आप लग सकती हैं अल्लाह के हुक्म से। फिर आपको वजीफ़ा बता देती हूँ कि आपने क्या करना है। सुबह उठ के फजर की नमाज़ पढ़ के आप जो रोज़ाना
اپنی تلاوت کا بنایا ہوا ہے حساب کھاتا، وہ اپنے کر کے تلاوت، اس کے بعد آپ نے یہ وظیفہ کرنا ہے، تو انشاءاللہ آپ کے کاموں میں، آپ کے گھر میں، اپنے کاروبار میں برکتیں ہی برکتیں ہوں گی۔ اللہ تعالیٰ کے قرآن مجید میں سے ہی اینڈ والی جو صورتیں ہیں اس میں سورۃ اخلاص ہے، جو کہ قل هو اللہ احد اللہ الصمد لم یلد ولم یولد ولم یکن لہ کفوا احد میں سے تھوڑا سا ترتیب یہ ہے کہ اول آخر 11 مرتبہ آپ نے درود شریف پڑھنا ہے، اور قل هو اللہ احد اللہ الصمد، اللہ الصمد جہاں پہ آئے نا تو آپ نے کیا کہنا ہے کہ اس ٹائم پہ اللہ الصمد آپ نے 11 مرتبہ پڑھنا ہے، اللہ الصمد اللہ الصمد اللہ الصمد پڑھ کے پوری سورۃ اخلاص بعد میں پڑھنی ہے۔ تو دعا مانگنی ہے کہ رزق میں کمی ہے تو اللہ تعالیٰ رزق میں برکت عطا فرمائے، صحت میں کمی ہے تو اللہ تعالیٰ صحت میں برکت عطا فرمائے، کاروبار میں برکت عطا فرمائے، اور سکون ماحول ہمیں عطا فرمائے۔ تو انشاءاللہ آپ یہ وظیفہ کریں گی تو مجھے بھی لازمی اپنی دعا میں یاد رکھیں، تو انشاءاللہ آپ کو کامیابی ملے گی۔ تو ایسی چیزیں ہوتی ہیں جو سکون کے لیے ہوتی ہیں۔ جب عورت کو نا ڈپریشن بن رہا ہو نا تو وہ کیا کرے کہ شیشے کے سامنے کھڑی ہو جائے اور عہد کرے کہ آج کے بعد میں نے اپنا بھی خیال رکھنا ہے، اگر میں اپنا خیال نہیں رکھوں گی تو میرے بچوں کا کون خیال رکھے گا، اور میرے ہسبینڈ کا تو میں پہلے رکھتی ہوں ہسبینڈ کا خیال، لیکن جب میں گندی مندی ہوں گی، میں اپنا خیال نہیں رکھوں گی تو دن بدن جو میرا ہسبینڈ ہے نا وہ مجھ سے اکتا جائے گا، وہ علیحدہ علیحدہ سے رہنے لگے گا، وہ گھر نہیں آئے گا۔ تو پہلے میں اپنا خیال رکھوں گی اور اپنے ساتھ ساتھ ہی اپنے گھر والوں کا بھی خیال رکھوں گی۔ تو یہ میں آپ کو پپیتا میں نے آپ کو دکھایا ہے نا، کچا پپیتا پکا پپیتا، یہ پکا پپیتا تھا۔ اس میں آپ نے کیا کرنا ہے کہ کوئی بھی آپ کے پاس کوئی بھی چیز ہو، جیسے بیسن ہے، دہی ہے، آپ نے مکس کرنی ہے اور اپنے منہ پہ لگا لینی ہے۔ گرمی آ رہی ہے تو آپ نے زیادہ سے زیادہ پانی استعمال کرنا ہے۔ عورتوں کو آئرن کی کمی ہو جاتی ہے، وٹامن ڈی کی کمی ہو جاتی ہے، ہڈیوں کا رونا دھونا ہوتا ہے۔ صبح میں واک کرنے کے لیے جاتی ہوں تو میری ہڈیوں میں بھی اب درد ہونا شروع ہو گیا ہے، کیونکہ میں اپنی خوراک کا خیال نہیں رکھتی ہوں اس طریقے سے جس طریقے سے رکھنا چاہیے۔ تو اب میں نے سوچا ہے کہ میں کیا کروں گی کہ کوئی وٹامن ڈی کی جو ہوتی ہے نا، ڈاکٹر سے پوچھ کے نا، ڈاکٹر کی ہدایت کے مطابق ہی میں کوئی ایسی چیز استعمال کروں گی جو کہ گھر میں ہی موجود ہو، اور کیا ہو کہ میری ہڈیوں کو درد بھی نہ ہو، کیونکہ ہم نے واک کرنی ہوتی، کم از کم 1 گھنٹہ تو لازمی صبح میں واک کر کے آتی ہوں، کبھی ہلکے قدم سے، کبھی میں بھاگتی ہوں، کبھی میں آہستہ آہستہ واک کرتی ہوں، کبھی میں ایکسرسائز کرتی ہوں۔ وہ 1 گھنٹہ میں نے اپنے لیے نکالنا ہوتا ہے۔ تو آپ بھی یاد کر لیجئے کہ میں نے اپنے لیے وقت نکالنا ہے۔ تو مہمان آ رہے تھے تو کافی ساری چیزیں میں نے گھر میں ہی تیار کی تھی، جیسے کہ آئس کریم ہو گئی، جیسے بریانی بہت اچھی، میں الحمدللہ اپنے منہ سے میں نہیں کہہ رہی، میرے بچے کہتے ہیں الحمدللہ، کھانے والے کہتے ہیں بریانی بہت مزے کی بنتی ہے۔ اب میں نے اپنی بچیوں کو بھی، اپنی جو گھر پڑھنے آتی ہے ان کو بھی میں نے ایسی چیزیں سکھائی ہیں تاکہ وہ بھی کامیاب ہو سکیں، اور ایسی عورتیں جنہوں نے الحمدللہ مجھ سے سیکھی اور وہ بریانی سیل بھی کر رہی ہیں تو کامیاب ہیں۔ گھر میں ہی ایسی چیزیں ہوتی ہیں جن سے لذت جو ہے نا پائی جا سکتی ہے، سکون پایا جا سکتا ہے، اور ڈپریشن سے نکلا جا سکتا ہے۔ ہم سوچتے ہیں ہم باہر نکلیں گے اور کسی کے پاس بیٹھیں گے، اچھا بیٹھا بھی اسی کے پاس کیا کرے جو کہ کامیاب ہو، جو کہ آپ کو ڈپریشن نہ بنائے، جو کہ سکون ماحول والا بندہ ہو، یہ نہیں کہ وہ باتیں سنا سنا کے نا آپ کو بھی پریشان کر دے، آپ کو بھی بیمار کر دے، آپ کو بھی برے راستے پہ لے جائے۔ ایسی عورتیں ہیں جو خود کرتی ہیں نا کام، وہی دوسروں کو بتاتی ہیں، جیسے نیک کام کرتی ہیں، 5 وقت کی نماز پڑھتی ہیں تو وہ کہتی ہیں آئیے پڑھیے، اللہ پاک ہمیں نیک عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین ثم آمین۔ تو جی اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔